ਸਕੂਲ ਵੀ ਅਗਰ ਮੈਂ ਗਿਆ ਤੇ ਉੱਥੇ ਵੀ ਬਾਪ ਦੇ ਨਕਸ਼ੇ ਕਦਮ ਤੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸਾਂ। अच्छा क्योंकि उत्थे पढ़ाई घट ते मैं गांदा ज़्यादा सा। जो सच बात है। हाँ, लेकिन मेरे टीचर इतने खुश हुआ करते थे मेरे कोई कहते ने हुस्न सलूक नाल बड़ा खिलौना बादब तरीके नाल मिलना, ये रियाजत थी हमारी जो हमारे घर में नहीं बची। मेरे अब्बा मुझे कहा करते थे तू जदों जिथे खलोवेगा ना मेरियां दुआवां तेरा पिछा करना है। लफ्ज़ बड़ा ना रूच घर घर जाना है। ये हमारे सबसे प्यारे, मैं तो जी सच्ची बात है, बचपन में जब कभी हम आलम लोहार साहब को सुनते थे, आय हाय चुमटा चुमटा था वजदा, आय हाय आय हाय, और आज उनके फर्जंद आरफ लोहार जिनका मैं आय हाय प्यार करता हूँ जी। मैं आपका इस हद तक जिसको कहते हैं ना कि वो जैसे फोटो सेल्फी उतरवाने के लिए बंदा कहता है ना कि मैं आपका बहुत बड़ा फैन हूँ, एक सेल्फी उतरवा लें। अभी मेरे पास कैमरा भी है, मोबाइल भी है, सेल्फी भी उतरवा सकता हूँ, लेकिन नहीं मैं तरवा के जावांगा तुहाडा। नहीं ये मीर हफीज साहब तो ऐसे ही हैं। नहीं मैनू लग रहा कि मैं कहांगा तू मेरे नाल सेल्फी ला लो। अच्छा आरिफ साहब ये बताइए, पूरी सेल्फिश नहीं हो सकता। अच्छा आरिफ भाई ये बताइएगा, माशाल्लाह आपको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जितनी इज्जत दी, वालिद साहब का इतना बड़ा नाम आपके साथ जुड़ा हुआ, वो कहते हैं ना कि मछली को तैरना कौन सिखाएगा, आलम लोहार का बेटा हाय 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 जब बाप को देखते थे तो शुरू में आपने स्कूल जाना शुरू किया या बाप के नक्शे कदम पर चलने का फैसला किया, ये कैसे हुआ? नहीं स्कूल भी अगर मैं गया तो उत्थे भी बाप दे नक्शे कदम ते जा रहा सा। अच्छा क्योंकि उत्थे पढ़ाई घट ते मैं गांदा ज़्यादा सा। जो सच बात है। हाँ, लेकिन मैं एक बड़ा लाला जी माफी ना, स्कूल भी लोहारा दा सी। बिल्कुल ऐसा ही लाओ जी, क्योंकि जिथे सारे प्यार करने वाले हो जान तो सारे लोहार ही हो जाते। मेरे चले जाते उत्थे लोहारां दा ही हुंदा। लोहारां दी रहमत है मेरे मालिक दी। तो मैं समझता हूँ कि जब मैं समझता हूँ कि आपको घर से जो दर्स मिलता है तो आप जब अपनी क्लास में जाते हैं तो अपने घर को रिप्रेजेंट करते हैं। तो मेरे टीचर इतने खुश हुआ करते थे मेरे कोई कहते ने हुस्न सलूक नाल बड़ा खिलौना बादब तरीके नाल मिलना, ये रियाजत थी हमारी जो हमारे घर में नहीं बची मेरे विरसे में। और पॉजिटिविटी सबसे बड़ी जो चीज़ मुझे अनायत की मेरे अल्लाह ताला ने, मेरे उस्तादों का एहतराम करना, मेरे वालिद की तरफ से, मेरी माँ की तरफ से मुझे ये दर्स दिया गया, कोई कुछ भी कहे आपने हमेशा पॉजिटिव रहना है और अपने काम को नहीं गिनना। कोई गिने कि तू कितना काम किया, तू नहीं दसना। हाँ जी, तू पुत्र चुप करके काम कर, तेन को चंगा कवे मंदा कवे जो नीवी पा के अपना काम करता। सो ये चीज़ें जो हैं ये विरसे में मिली और मेरे अब्बा ने जो मेरे लिए मैं विरसा छोड़ा वो बड़ी पॉजिटिविटी वाला है और बड़ी मोहब्बत वाला है, मुल्क की खिदमत वाला है और धरती को बयान करने वाला है। मुझे बड़ा फ़ख्र है मेरी धरती पे, मुझे बड़ा अच्छा लगता है। और आज जो चिरी गिरी उस पर आके मैं बैठा हूँ और बड़ा ही मज़ा आ रहा है मुझे। और लाला जी जो बात कर रहे हैं ना, इसको मैं बढ़ाना चाहता हूँ कि जिस फैमिली में पहले भी कोई फनकार हो और बड़ा नाम हो उसको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। क्योंकि मेरे भी बड़े भाई आबिद खान साहब थे, तो उन्होंने इतना अच्छा काम किया, इधर माशाल्लाह फोक के बादशाह ही कहला दिया, कलोन ही कहला लिया आलम लोहार साहब ने। तो उस फैमिली का जो दूसरा फर्द होता है ना, उसके लिए मेहनत जरूरी हो जाती है। उसने पहले अपने बड़ों की इज्जत बचानी है, फिर अपने भी 33 नंबर लेने और एक लेगेसी लेके चलनी है, वो बड़ा मुश्किल हो जाता है। वो लाला जी वर्गे वड्डे कहते हैं ना कि बोर्ड दी जगह बोर्ड लग जाए, बड़ी बड़ी गल है। वही बात है शायद भाई कि जब आप मेहनत करते हो तो जहाँ आके मेहनत दम तोड़ती है वहाँ से दुआ शुरू होती है। वाह वाह। वो मेरे अब्बा की थी, मेरी माँ की थी। मेरे अब्बा मुझे कहा करते थे तू जदों जिथे खलोवेगा ना मेरियां दुआवां तेरा पिछा करना है। लफ्ज़ बड़ा ना रूच घर घर जाना है। बिल्कुल मैं कहना पुत्र तू जिथे खलोता आएगा ना मेरी दुआ तेरा पिछा करेगी। क्योंकि इंसान खुद अपने आप नूं, क्योंकि अज दा दौर ऐसा है कि इल्मो बस करी हो यार, इको अलफ तेरे दरकार। हर आदमी मुकम्मल हो चुके हैं और वो ब्रेन के मुताबिक वो कभी हम, लेकिन हमारे जैसे फ़कीरों की जस्तजू अभी जारी है कि दुनिया कहाँ कहाँ है मेरे अल्लाह की और कितनी खूबसूरत है, कितनी रहमत है तेरी, तो हर रंग में इंसान को खुश रखता है। तो आरिफ साहब मैंने देखा है जब हम भी ज़माना तालिब इल्मी में थे
تو ان طالب علموں کی بڑی عزت اور ان کی تکریم میں اضافہ ہوتا تھا جو غیر نصابی سرگرمیوں میں تھوڑا سا ان کا مقام اسکول میں، کالج میں، یونیورسٹی میں زیادہ ہوتا تھا. تو آپ جب اسکول کے کسی بھی فنکشن میں آپ کا ٹیچر یہ کہتا ہو کہ اب تشریف لاتے ہیں عارف لوہار صاحب اور آج وہ اپنا مخصوص کلام مخصوص انداز میں چمٹے کے بغیر یا چمٹے کے ساتھ پیش کریں گے، کیسا لگتا تھا اس وقت؟ بہت اچھا لگتا ہے کیونکہ میرے کلاس فیلو جو لڑکے تھے آج ماشاءاللہ آج وہ ایسے ایسے مقام پہ جہاں پہ بندوں کو اپنی آئیڈیاں بھیجنیاں پہنتی ہیں، پھر اپنا ڈیٹا دسنا پہنتا. وہ میرے کلاس فیلو سب میں سوچ نہیں سکتا کہ رب انہوں نے اس طرح نوازے گا. اور وہ مینوں قسماں کھا کے کہہ رہے ہیں یار ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਦੱਸਨੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਖੇਡਦਾ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਮੰਨਦੇ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ. مانتے نہیں کتنا بڑا فنکار میرا کلاس فیلو تھا ماشاءاللہ. بات ہے قدرت کی اور سب میرے اللہ کی دین. مالک جی کیونکہ آپ کے ساتھ کھڈونا ہی وہ جوڑ دیتا ہے. جس طرح تسی ہوندے جیسی آپ کائنات بنانا چاہتے ہیں اپنے ارد گرد ویسی بنا لو بھائی. آپ کو ضرورت نہیں ہے مقدر پہ میں یہ کروں گا وہ کروں گا. اب آپ کون ہے مقدر بنانے والے؟ آپ نے خود سے کوشش کرنی ہے کہ آپ کے ارد گرد والے لوگ کیسے ہونے چاہیے، وہ چوز آپ کریں گے صحیح. ایسے لوگ مل جائیں گے آپ کو. بڑی اچھی بات کی آپ. مائرہ آپ یہ بتائیے کہ آپ ماشاءاللہ نئی نسل سے تعلق رکھنے والے ماشاءاللہ ان کی نمائندگی کرتی ہیں، ماڈلز ہیں، کیا آپ محسوس کرتے ہیں کہ ترقی کا راز اس شعبے میں کیا ہے اور کس طرح محنت کرنی کی پرتی آگے بڑھنے کے لیے؟ سب سے پہلے تو میں بات کروں گی اپنے پیرنٹس کی. اگر تو آپ کا بیک گراؤنڈ اسٹرانگ ہے، پیرنٹس اگر آپ کو سپورٹیو ہیں، تو میرے خیال سے میرے تو یہاں پہ سب میرے سے سب بہت بڑے ہیں اور سب کے بچے ہوں گے، تو سب کو پتہ ہوگا کہ پیرنٹس جب آپ کو سپورٹ کرتے ہیں تو سب سے بڑی آپ کی اسٹرینتھ ہوتی ہے. آپ کچھ بھی کر سکتے ہو. اور میری کامیابی کا اگر میں آج اتنے بڑے فنکاروں کے بیچ میں بیٹھی ہوں تو اس کا راز بھی یہی ہے کہ میرے پیرنٹس نے مجھے سپورٹ کیا. میرے ماما بابا بہت زیادہ سپورٹیو ہیں. دیر سے کہ تم نے جو کرنا ہے تم کرو، ہم تمہاری سپورٹ ہیں، تو یہی کریں گے. یہ سب سے بڑی بات ہے obviously جب آپ کی پیرنٹس ہیں یا کوئی بھی کیوں سپورٹ. نہیں آندی ہے کیا کہہ رہی ہے؟ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਅੰਮੀ ਅੱਬੂ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ؟ اچھا آپ بتائیے آپ امیاں پتہ کیوں نہیں آتی ہیں آج کل ایہو جیاں امیاں آئی ہیں. میری بہن میری جان انہوں نے نا بڑی دکھ سے بولا ہے آپ کے ٹائم پہ آپ کو سپورٹ ملی تھی آپ کے گھر والوں سے یا نہیں؟ ارلی 90s میں لیڈیز کے لیے باہر نکلنا اور پرفارم کرنا اور اسپیشلی گانا بہت مشکل. صحیح. میں بڑے چھتر کھاتی ہوں. مطلب اس دور میں کسی بھی ایورنیو اسٹوڈیو میں جانا، باری اسٹوڈیو میں جانا، کسی تھیٹر میں جانا، وہ تے بڑی بات دی گل سر ہے. محلے 'ਚ گانا بڑی گل سی. مطلب کوئی نال دے محلے 'ਚ اگر گائے نے تے راتی کسی نے کہتا جی وہ شازیہ راتی ساڈے فنکشن سی بیٹی دا تے اتنے گانا گایا تے دل کرے اور تے مار پੈ جائے.